डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे वाटर। आज हम इसमें पढ़ेंगे वाटर साइकिल फॉर क्लास 6 बायोलॉजी में टॉपिक है। पेज नंबर है 178 पे 170 वाटर साइकिल पढ़ेंगे हम इसके। द अमाउंट ऑफ वाटर प्रेजेंट ऑन द अर्थ रिमेन्स कांस्टेंट। आपको मालूम है डियर स्टूडेंट, जो अर्थ पर जो वाटर है ये कांस्टेंट रहता है, बराबर रहता है। हाउएवर जो इसमें चेंज होता है स्टेट में, कभी लिक्विड स्टेट में होगा जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो लिक्विड स्टेट में, जब टेम्परेचर माइनस में होगा तो सॉलिड स्टेट में, ज़्यादा अगर टेम्परेचर होगा तो वेपर स्टेट में होगा। मगर ये वापस आता है, अगर जब ये सॉलिड में होगा तो फिर ये लिक्विड में आएगा, फिर लिक्विड से ये कहाँ जाएगा, वेपर स्टेज में, फिर ये लिक्विड स्टेज में या सॉलिड स्टेज में चला जाएगा। इसे कहते हैं ये साइकिलिक मैनर में चेंज होता है। जो ये वाटर साइकिल होता है ये एटमॉस्फेयर में होता है। फॉर एग्जांपल ऐसे हम कहें, जो साइकिलिक मूवमेंट ऑफ वाटर फ्रॉम एटमॉस्फेयर टू अर्थ एंड बैक टू द एटमॉस्फेयर थ्रू वेरियस प्रोसेस होते हैं। इसमें पहले ये एटमॉस्फेयर में इसका चला जाना अर्थ से, फिर वापस आना एटमॉस्फेयर थ्रू वेरियस प्रोसेस। वाटर साइकिल जो है ये कंटिन्यू प्रोसेस है। वाटर साइकिल इससे कंटिन्यूस प्रोसेस होती है। पहले ये एटमॉस्फेयर में होता है, जो पानी होता है अर्थ पे आना, फिर अर्थ से वापस जाना एटमॉस्फेयर, फिर वापस आना अर्थ पे। ये कंटिन्यू प्रोसेस चलता रहता है, कंटिन्यू चलता है, ये रुकता नहीं है। तो वाटर जो होता है, हमारे पास जो वाटर है ओशंस में, लेक्स में, जो एवापोरेटेड होते हैं ड्यू टू द सन हीट। जब इन पर सूरज की गर्मी पड़ती है तो जो तालाब में पानी होता है, वाटर रिवर सिटी में, जो समझो हम जो अर्थ पे पानी होता है वो हीट अप होता है। जब किसी चीज़ को हम हीट करेंगे वो किस फॉर्म में जाएगा, वेपर फॉर्म में। वाटर वेपर्स राइज होते हैं विद अ वार्म एयर, हवा, गर्म हवा के साथ। जब ये ऊपर चला जाते हैं तो वहाँ पर जो टेम्परेचर होता है, हाई आल्टीट्यूड, इंक्रीज आल्टीट्यूड होता है, विद द इंक्रीज इन आल्टीट्यूड वहाँ पर क्या हो जाता है, वाटर वेपर्स क्या हो जाते हैं, कूल और कंडेंस हो जाते हैं। और ये वहाँ पर एक ही वाटर वेपर नहीं, वहाँ पर मिलियंस ऑफ ड्रॉपलेट, टिनी ड्रॉपलेट्स होते हैं वाटर वेपर्स के। जो ये टिनी ड्रॉपलेट्स होते हैं ये एक ही जगह पर जब ये फॉर्मेशन होती है इनकी एक ही जगह पर, तो बनाते हैं ये क्लाउड। जो ये ड्रॉपलेट फ्लोटिंग इन द एयर इज व्हाट वी कॉल ए क्लाउड। फिर ये बादल बन जाती है। ये लाखों मिलियंस ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं जब ये कंडेंस होते हैं वहाँ पर ठंडी हवा की वजह से। जब ये ऊपर चला जाते हैं वहाँ पर ठंडी होती है, क्योंकि आपको मालूम है जितना हम ऊपर जाएंगे इतनी हम ठंडी महसूस करेंगे। हाई आल्टीट्यूड में, प्लेन में गर्मी होती है, मगर अगर आप माउंटेन पर चले जाओगे वहाँ पर सर्दी होती है। जब ये कंडेंस होते हैं वहाँ पर ये क्लाउड बन जाते, और ये टिनी क्लाउड जब इनका साइज ज़्यादा होता है तो ये फॉल होते हैं एज ए रेन, अगर टेम्परेचर ठीक होगा। दिस इज कॉल्ड, उसको कहते हैं प्रेसिपिटेशन। इसकी बारिश को कहते हैं प्रेसिपिटेशन। मगर किसी वक्त कुछ ऐसा होता है वहाँ पर ज़्यादा टेम्परेचर, ऊपर ज़्यादा टेम्परेचर कम होता है। जब हम कहेंगे जनवरी फरवरी है, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, जहाँ वहाँ पर स्पेस में वहाँ पर टेम्परेचर वहाँ पर कम होता है, कोल्डर वेदर होता है। जो ये ड्रॉपलेट्स होते हैं ये फ्रीज होते हैं, ये पड़ सकते हैं एज ए हेल, जो ओले होते हैं, या स्नो, सूर्य इसकी शक्ल में, किसकी, बर्फ और हेल्स की शक्ल में पड़ सकते। दिस रेन में फॉल ऑन द वाटर बॉडीज एंड एज वेल एज लैंड। द सम ऑफ द रेन वाटर सीप्स थ्रू द सॉइल एंड एड्स टू द ग्राउंड। जो ये फिर ये वापस पड़ना, पहले वेपर्स ऊपर जाना, वहाँ पर क्लाउड फॉर्मेशन होना, फिर वापस पड़ना, ये ज़मीन पर ही पड़ते हैं। कुछ वाटर ज़मीन के अंदर चले जाते हैं, ग्राउंड वाटर कहते हैं इसको। कुछ फिर तालाबों में, नदी नालों में चले जाते हैं। द वाटर दैट कम्स डाउन एज अ रेन इन द टाइम एवरेट एंड गोज बैक। जो वाटर रेन की बारिश की सूरत में पड़ते हैं, फिर ये वापस इसमें ये जमा होता है तालाबों में, पोन्ड्स, रिवर्स, स्ट्रीम्स में, फिर ये एवापोरेट होती है, फिर ये वापस चला जाता है ऊपर क्लाउड फॉर्म में। ये कंटिन्यू प्रोसेस है। मैंने आपको पहले कहा वाटर साइकिल इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस। इस प्रोसेस को दिस लीड्स टू फॉर्म है वाटर साइकिल। यहाँ पर आप देखोगे जो फिगर दी गई है यहाँ पर, मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा। जो फिगर दी गई है यहाँ पर, जो पोन्ड्स में, ओशंस में वाटर होता है, जो वाटर प्रेजेंट है पोन्ड्स में, ओशंस में, जो वेपर ट्रांसपायरेशन के ज़रिए भी होते हैं, फिर जब ये ऊपर चले जाते हैं वहाँ पर ठंडी होते हैं, ये वापस पड़ते हैं एज ए प्रेसिपिटेशन, बारिश की सूरत में। फिर ये स्टोर होता है वापस पानी तालाबों में, नदी नालों में। फिर सूरज की मदद से, जो सन होता है, फिर सूरज की मदद से एवापोरेशन होती है, फिर वापस पे। ये एक साइकिल प्रोसेस चला। पहले एवापोरेशन होती है, फिर कंडेंसेशन होती है, फिर प्रेसिपिटेशन होते हैं, फिर एवापोरेशन होती है, फिर कंडेंसेशन, फिर वापस आना। ये कंटिन्यू प्रोसेस है। इसको कहते हैं वाटर साइकिल। इस चीज़ को कहते हैं वाटर साइकिल।
اب ہم پڑھیں گے جو امپورٹنس آف واٹر سائیکل کی کیا ہے. جو واٹر سائیکل جو ہے اس کی کیا امپورٹنس ہے, کیا امپورٹنس ہے واٹر سائیکل کی. واٹر سائیکل کی امپورٹنس, اٹ ریگولیٹس دا ٹیمپریچر. جو کسی وقت ارتھ زیادہ گرم ہو جاتی, آپ نے دیکھا پچھلے دنوں زیادہ ٹیمپریچر تھا, اب بارش پڑ گئی, اب ٹیمپریچر واپس آ گیا, اب موسم بہت ہی ٹھیک ہے, سہانا موسم ہے, ہم کہیں گے ٹھیک ہی موسم ہے, نہ زیادہ گرمی ہے نہ زیادہ سردی ہے. اور اٹ ریگولیٹس دا ویدر آن دا ارتھ. جو ویدر موسم ہے اس کو یہ ریگولیٹ کرتا ہے. صرف گرمی ہی نہیں رہتی ہے, نہ زیادہ سردی رہتی ہے, نہ زیادہ بارش رہتی ہے. دونوں چیزیں ضرورت ہے, سردی بھی ضرورت ہے اور گرمی بھی ضرورت ہے, ہاٹنیس اور کولڈنیس. اٹ ہیلپ ڈسٹریبیوشن واٹر ان دا لارج. اور جن ایریاز میں وہ پانی نہیں ہوتا ہے, رین کی وجہ سے وہاں تک بھی پانی پہنچتا ہے. اور اس سے جو درخت ہوتے ہیں, ٹریز, ہربل شرابس جو ہوتے ہیں, ان کو بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے. رین کی وجہ سے ان تک بھی پانی پہنچتا ہے. اب ہم پڑھیں گے, جو یہ تھا واٹر سائیکل کے بارے میں. اب ہم پڑھیں گے فلڈس اینڈ ڈراٹس. جو فلڈس آتے ہیں, فلڈ سیلاب, اور ڈراٹس خشک سالی. فلڈ مینس سیلاب اور ڈراٹس مینس خشک سالی. آپ کو معلوم ہے کسی وقت زیادہ پانی ہوتا ہے, بارش 5-10 دن پڑتی ہے, ایک ہفتے تک, کسی وقت مہینے میں تک بارش نہیں پڑتی ہے. اگر ہم زیادہ بارش پڑے گی تو فلڈس آ سکتے ہیں, اگر نہیں پڑے گی بارش تو ڈراٹس آ سکتے ہیں. دا اماؤنٹ آف رین فال اینڈ اٹس ٹائم ڈیوریشن ڈفرینٹ پلیس آن ارتھ. جو پڑتی ہے بارش مختلف ٹائم میں, مئی جون میں جب مونسونز ہوتے ہیں ہندوستان میں. اگر مونسون نہیں آئیں گے تو اس کی وجہ سے بارش ہوتی ہے, تو اگر نہیں آئیں گے تو ڈراٹس ہوں گے. کیونکہ بہت سے جو پلانٹس ہوتے ہیں یہ ڈپینڈ ہوتے ہیں اس رین واٹر پہ. ان سم پلیسز اٹ رینز آلموسٹ راؤنڈ دا ایئر. کسی وقت ہر جگہ, چیرا پونجی ہم دیکھیں وہاں پر سالوں سال بارش پڑتی ہے. یا ٹراپیکل رین فارسٹ, وہاں پر کنٹینیو بارش ہوتی ہے. اگر ہم ڈیزرٹ, سہارا ڈیزرٹس کی بات کریں, وہاں سال میں ایک بار بارش پڑتی ہے. جتنی بارش وہاں پر چیرا پونجی میں ایک دن پڑتی ہے, وہ 20 اور 25 سالوں میں پڑتے ہیں سہارا ڈیزرٹس میں. یہ دیکھو کمپیئر کتنا فرق ہے. وہاں پر ایک دن میں چیرا پونجی میں بارش جب پڑتی ہے, اتنی بارش کب پڑتی ہے 25 یا 25 سالوں میں سہارا ڈیزرٹ. اس کا مطلب وہاں پر کبھی کبھار بارش پڑتی. In some places it rains almost round the year, whereas in place where there is rain on a few days. یا کسی جگہ یہاں پر کچھ دنوں بارش پڑتی. This leads to floods or droughts. اس سے کیا فلڈس ہوتے ہیں اور ڈراٹس ہوتے ہیں. ایکسیسو, یا ہم دیکھیں گے فلڈ. جو فلڈس مطلب کیا ہے, سیلاب. ایکسیسو ٹو مچ رین فال لیڈس ٹو واٹر بینگ ایوری وائر. جب بارش زیادہ پڑتی ہے تو زیادہ پانی, سڑکوں پر بھی پانی ہوتا ہے, لائنز میں بھی پانی ہوتا ہے, ہر جگہ پر پانی ہی پانی. سم ٹائمز لارج ایریا ریمین انڈر واٹر اور سبمرج. یہاں کسی زیادہ ایریا رہتا ہے وہ پانی میں, یا سبمرج آدھا پانی میں چلا جاتا ہے. یہاں سری نگر میں ہم دیکھا 2-4 سال 5 سال پہلے بھی وہاں پر بارش, تو سری نگر میں زیادہ سیلاب آئے, مکانوں میں پانی گھس گیا تھا. A condition when water being submerged under the water due to which heavy rain and overflowing of the rivers is called a flood. وہ کنڈیشن جب گراؤنڈ became submerged, جب جو گراؤنڈ ہوتا ہے زمین, یہ submerged آدھی پانی میں چلی جاتے اور انڈر دا واٹر ڈیو ٹو ہیوی رین کی وجہ سے, اس صورت کو کہتے ہیں یا ریورس اوور فلو کریں گے, حد سے زیادہ بینکس آف ریور وہاں سے اوپر فلو کریں گے تو اس سے فلڈس آ سکتے. فلڈ سے کیا ہوتا ہے, واٹر لیول انکریز ہوتی ہے. واٹر لیول جب انکریز ہوتے ہیں لیکس میں, پونڈس میں, سم آف دا افیکٹس, اس سے کیا پڑتا ہے, ہیوی فلڈس کے برنگ اباؤٹ سوائل ایروجن. اس سے کیا ہوتا ہے, جو ہیوی فلڈس ہوتے ہیں اس سے کیا ہو جاتا ہے, سوائل ایروجن ہوتا ہے. سوائل ایروجن ہوتا ہے اس ہیوی فلڈ سے. لاس آف فرٹائل سوائل کہتے ہیں سوائل ایروجن, میکنگ لینڈ بیرن. اس سے زمین بنجر بن جاتی ہے, نقصان ہوتا ہے کراپس کو. ڈیورنگ فلڈس پلانٹس اینڈ کراپس ڈائی ایدر ڈیو ٹو سفوکیشن اور ایکسس. جب پانی کے اندر بہت دیر تک یہ پلانٹس رہتے ہیں تو سفوکیشن ہوتی ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ لینے میں ان کو مشکل ہوتی ہے, اور فوٹوسینس بھی ٹھیک سے نہیں ہوتے ہیں. اس سے پلانٹس کیا ہو جاتے ہیں, یہ ڈائی ہوتے ہیں. During floods, many animals in water get trapped on land and die when the flood water reduces. اور یہ کیا ہوتا ہے, یہ فلڈ کنٹینیو نہیں رہتا, یہ 1 مہینے تک اگر کسی جگہ پر پانی پھر واپس چلا جائے. اس سے کیا جو ایکویٹک لائف ہوتی ہے وہ پھنس جاتے ہیں زمین پر. جب پانی واپس چلا جاتا ہے تو وہ مر جاتے ہیں. ان واٹر لاجڈ کنڈیشن منی ڈیزیز کاز. اس سے کیا ہوتا ہے, جب یہ ندی نالوں میں پانی آتا ہے, سیلاب آتا ہے, اس سے ڈیزیز پھیلتی ہے. کیونکہ زیادہ یہ اپنے ساتھ بہت کچرا وغیرہ لاتا ہے, مٹی, پانی خراب ہوتا ہے, تو اس وقت بہت سے مائکرو واٹر بون ڈیزیز ہوتے ہیں. زیادہ تر جوائنٹس ہوتے ہیں, کانبا جسے ہم کہتے ہیں, واٹر لیور ڈیزیز ہے. اٹ کاز این ایپیڈیمک. اسے اور ایپیڈیمک ایک ڈیزیز ہوتے ہے جو زیادہ تر جہاں ایپیڈیمک پھیلتی ہے. جس طرح آج یہ جب پانی خراب ہوتا ہے تو سب لوگوں کو گندے پانی پینے کی وجہ سے
जॉइंट्स होते हैं उस वक्त ये किस सूरत में होता है, एपिडेमिक सूरत में, जब ये ज़्यादा फैल जाते हैं। फ्लड्स काज हैवी लॉस टू लाइफ एंड प्रॉपर्टी, इससे लाइफ और प्रॉपर्टी, मकान भी गिर जाते हैं, पुल नदियाँ बंड्स जो होते हैं वो गिर जाते हैं, वो अपने साथ बह के ले जाते हैं। हिंदुस्तान में एक रिवर है कोसी रिवर, इज नोन एज सौर ऑफ बंगाल एंड बिहार, क्योंकि ये ज़्यादा वहाँ पर फ्लड्स लाते हैं, अगस्त से सितंबर में वहाँ पर ज़्यादा फ्लड्स होते हैं इस कोसी रिवर की वजह से। अब हम देखेंगे जो ड्राट्स होते हैं, ड्राट्स खुश्क साली इज अ कंडीशन व्हेन इट डज नॉट रेन फॉर लॉन्ग टाइम या मोर देन, जब बहुत देर तक बारिश नहीं पड़ती या 1 साल तक नहीं, या 6 महीने तक। जो ड्राट्स पोन्ड्स जो होते हैं, तालाब नदी नाले, वो रन ड्राई, वो खुश्क हो जाते हैं। वाटर टेबल जो ज़मीन के अंदर पानी होता है वो डाउन हो जाता है और सॉइल खुश्क हो जाती है। और जब ये सॉइल खुश्क हो जाते तो इससे क्या कहते हैं, नो क्रॉप्स, कोई क्रॉप फूड होता है एनिमल्स के लिए, इनके लिए भी गुज़ा नहीं मिलता है। इससे वो मेजर इफेक्ट्स ऑफ ड्राट कहेंगे हम इसको। नो क्रॉप होता है, नो फूड फॉर ह्यूमंस एंड एनिमल्स, फूड फॉर एनिमल्स, खुश्क साली ही पैदा होती है। जब पानी नहीं होगा तो प्लांट्स कैसे ग्रो करेंगे। इससे फेमाइन डेवलप होता है, हम कहेंगे कहत होते, जब फसल ही नहीं होगी तो कहत से फाके ही मरते, उसे कहते हैं स्टारवेशन, फाके ही मरते हैं लोग। ज़्यादातर अफ्रीका जो कंट्रीज़ होती हैं वहाँ पर ये स्टारवेशन होती है, फेमाइन आता है, क्योंकि वो लोगों को गुज़ा ही नहीं मिलता है, फिर वो भूखे ही मर जाते हैं। ड्राट्स ब्रिंग ए वाइड इकोनॉमिक क्राइसिस इन द रीजन, क्योंकि हमारी इकनॉमी जो होती है ज़्यादातर हार्टिकल्चर एग्रीकल्चर पर डिपेंड का होती है। ज़्यादातर लोग यही फार्मिंग ही करते हैं। जब इनको पानी ही नहीं मिलेगा खेतों के लिए, ड्राट्स आएंगे तो फसल कैसे उगाएंगे, इनके पास आमदनी कैसे आ सकती है। तो इससे इकोनॉमिक कंडीशन जो होती हैं, गरीबी आ जाती है। प्लांट्स आल्सो डाई ड्यू टू द लेक, और प्लांट्स ज़्यादातर इफेक्ट, तो जब प्लांट्स पड़ते हैं प्लांट्स से हम भी इफेक्ट होते हैं और प्लांट्स ख़त्म हो जाते हैं। कल हम पढ़ेंगे वाटर कंजर्वेशन।